अस्सलाम का नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, पूरा पाकिस्तान बल्कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी चचा को लेके बहुत ज़्यादा सैंटी हुए थे। आखिरकार चचा जो हैं उनकी बाइज्जत जो है वो रिहाई हुई है, उनको इस मुकदमे से बरी कर दिया गया और मुकदमा भी इतना बोकस था, इतना यानी वो फार्म 47 की जो हुकूमत है ना उसके लेवल का मुकदमा था। और वो जो मरियम नवाज शरीफ क्लेम करती हैं कि मैंने पुलिस में ये रिफॉर्म कर दी, मैंने पुलिस में ये वाला महकमा बना दिया, सीसीडी बना दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। सबको पता है कि ये सीसीडी जो है वो क्या कर रही है, पॉलिटिकल लोगों को उठा रही है, कत्ल कर रही है। और मरियम साहिबा जो हैं वो तारीफ बटोरने पर लगी हुई हैं और पुलिस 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 करती हैं। अब चचा जो हैं उनकी रिहाई के अंदर ना तो मरियम नवाज शरीफ का कोई कमाल है, ना पंजाब गवर्नमेंट का कोई कमाल है और ना ही पाकिस्तानी गवर्नमेंट का कमाल है। अगर उसमें किसी चीज़ का कमाल है तो ये जो आप एक मोन्यूमेंट या मुजस्मा बनाया गया था, ये जो दो हाथों ने नखरे उठा रखे हैं, इनका कमाल है। क्योंकि इनकी वजह से चचा जो है वो रिहा हुआ है। चचा के ऊपर एक पुरानी FIR जो मेरा ख्याल है पिछले माह की या उससे पिछले माह की जो PTI की कोई रैली थी उसकी FIR के ऊपर चचा को जो है वो बाद में गिरफ्तार किया गया, क्योंकि शोर ही इतना बढ़ गया। पहले उनसे वीडियो भी बनवा ली लेकिन तसल्ली नहीं हो रही थी, क्योंकि चचा ने तो बेड़ा गर्क कर दिया। चचा तो रातों रात इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इमरान खान के बाद में खास सबसे मशहूर आदमी जो है वो चचा बन चुका था। अब चचा जो है वो हजम नहीं हो रहा था। लेकिन दूसरी तरफ कोई चचा मजीद साहब हैं जो बाहर से काफ़ी साल लगा के वापस आए थे और उनकी भी कमबख्ती आई हुई थी कि उन्होंने पता नहीं किसने उनको ये नखरे उठाने वाला जो मुजस्मे का आइडिया दिया और उन्होंने इस्लामाबाद में वो मुजस्मा बना दिया। अब उधर से चचा ने तो ज़ुबान से दे दी दो गालियाँ या बुरा भला बोल दिया। अब ये मुजस्मा जो है वो राह चलते हर बंदा जब देखता था तो वो एक गाली लगता था। अब गवर्नमेंट के लिए और इस्टेब्लिशमेंट के लिए एक बहुत बड़ा मसला बन गया। तो फिर आप देख रहे हैं, आप तस्वीर में देख रहे हैं कि पहले जो है उसको बनाया गया और फिर उसके ऊपर पर्दा डाला गया। और वो गाना आपको भी याद आ रहा होगा कि पर्दे में रहने दो, पर्दा ना उठाओ, पर्दा जो उठ गया तो भेद खुल जाएगा। शहबाज शरीफ साहब ने पूछा कि भाई ये क्यों हटा रहे हैं, तो फिर उनको ये गाना सुनाया गया तो बात उनको भी समझ आ गई। बहरहाल आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर फिर जब कोई चीज़ वायरल होती है फिर उसकी ऐसी की तैसी फेर दी जाती है। तो फिर अब लोग ये जो बातें कर रहे थे सोशल मीडिया पे, जिस तरह की पोस्ट लगा रहे थे, जिस तरह के उसके नीचे कमेंट्स लिख रहे थे, तो चचा की गालियां तो उसके सामने कुछ भी नहीं थी। तो फिर हुआ ये कि उनको मजबूरन ये चचा को रिहा करना पड़ गया कि भाई एक तरफ मुजस्मे, दूसरी तरफ चचा, तो हम कहाँ पे फंस गए हैं। तो कहते फंसी जान शिकंजे अंदर जू वेलन विच गन्ना, रो नुको हुन रवे मोहम्मद हुन रवे ते मैं मन्ना। बहरहाल चचा जो हैं वो रिहा हो गए हैं। उनकी सारी स्टोरी हमने आपको बता दी है कि उनकी रिहाई में असल किरदार जो है वो जो नखरे उठाए हुए वो जो दो मुजस्मे या दो हाथ हैं उनके है। बहरहाल आपको पता है कि जब आप चोर दरवाजे से आए हों, फॉर्म 47 पे आए हों, तो फिर आप खुशामद के अलावा कुछ नहीं कर सकते। फिर या तो आप इस तरह के मुजस्मे बना सकते हैं या फिर खल्के खुदा अगर गुस्से में, जैसे कि चचा को ब्लड प्रेशर है, यही वकील ने वहाँ पर जो है वो प्ली भी ली है जिसके ऊपर वहाँ पर सेशन जज ने ये कहा कि भाई किसी के दो अल्फाज के ऊपर उसको गायब कर दिया जाएगा। बल्कि यहाँ हमारे DGSPR ने तो ये कहा था कि जनाब किसी को इस तरह गायब करना वो बिल्कुल गलत बात है और आइन के ख़िलाफ़ है। तो उनकी नाक के नीचे ये सब कुछ हुआ और आखिरकार फिर 3-4 दिन बाद चचा जो हैं वो बरामद हो गए। इसमें ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं मुझे बज़ाते ख़ुद बहुत सारे फ़ोन आए, क्योंकि कल मैंने हमारे एक दोस्त हैं यहाँ पर यासर, उनकी एक वीडियो लगाई थी जिसमें उन्होंने ये ऑफ़र की थी कि जनाब मैं जो है वो चचा का हर माह का जितना भी ख़र्चा उठाने के लिए तैयार हूँ। बस उसके बाद क्या था कि फ़ोन ही फ़ोन, और उनको भी लोग कॉलें कर रहे हैं और अमेरिका के अंदर से आगे पीछे से लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा कंसर्न हो गए और सब ने कहा कि वो चचा के लिए जो है वो जो भी उनकी नौकरी चली गई है, अगर अब ये भी खबरें आ रही हैं कि शायद उनको कोई नई नौकरी मिल गई है या फिर दोबारा उनको रख लिया गया है, इसकी कंफर्मेशन नहीं हो सकी। तो ये तो थी जनाब चचा की स्टोरी। अब थोड़ा सा आ जाते हैं कि जी अली मीन गंडापुर के ऊपर मैंने भी बड़ी सख्त तनकीद की थी। एक वीडियो जो मैंने बनाई थी जो रील टाइप की छोटी वीडियो, उसके अंदर मैंने ये सवाल किया था कि भाई इमरान खान जो है वो बैठा हुआ जेल से कह रहा है कि 5 अगस्त को हमारी जो तहरीक है वो पीक पे होनी चाहिए
اور آپ کہتے ہو کہ میں عمران خان کا حکم مانتا ہوں، تو یہ کون سا حکم ماننے کا طریقہ ہے کہ آپ نے 90 دن کا الٹیمیٹم اپنے پاس سے دے دیا؟ 3-4 دن اس کے اوپر بھی بہت زیادہ تنقید ہوئی، پورا پاکستان بلکہ پی ٹی آئی اوورسیز سب نے علی امین گنڈا پور کو، جسے پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ جئی کی تئی پھیر دی۔ تو اب سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ بھی اپنے آپ کو اس بات سے ڈسٹنس کر رہے ہیں، اور بھی کچھ لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب، یہ جو تاریخ ہے یہ 5 اگست پہ ہی پیک پہ ہوگی، جو عمران خان نے کہہ دیا ہے اسی طرح ہم اس تحریک کو لے کے چلیں گے۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب کا یہ جو بیان تھا، انہوں نے کہا کہ ان کی ذاتی حیثیت میں تھا۔ اب علی امین گنڈا پور کے یہ ذاتی حیثیت کے جو بیانات ہیں، انہوں نے پی ٹی آئی کو کتنا نقصان پہنچایا ہے۔ جب بھی کوئی اس طرح کی موومنٹ شروع ہوتی ہے تو اچانک آپ دیکھیں گے کہ علی امین گنڈا پور اسی طرح کی بڑکیں مارنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی وجہ سے میں ان کو مولا جٹ بھی کہتا ہوں۔ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو جوش جذبہ کر کے پھر ساتھ ہی جیسے ٹائر میں سے ہوا نکال دی جاتی ہے تو وہ ٹائر جو ہے وہ پھس ہو جاتا ہے۔ یہی کچھ علی امین گنڈا پور کرتے آ رہے ہیں۔ کچھ روز قبل بھی علی امین گنڈا پور نے حلیمہ خانم صاحبہ ساتھ کھڑی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم اسلحہ لے کے آئیں گے، اور اگر ہمارے اوپر جو ہے وہ اس دفعہ فائرنگ ہوئی تو ہم بھی اس کا جواب دیں گے اور اس طرح کریں گے، جس کے اوپر حلیمہ خان صاحبہ کچھ کہنے لگی تھی۔ بہرحال انہوں نے بعد میں کور کیا، انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ سیلف ڈیفنس کی بات کر رہے تھے۔ لیکن دیکھیں، عمران خان نے ہمیشہ پرامن جو ہے تحریک یا پرامن جو ہے احتجاج کی بات کی ہے، کبھی انہوں نے انتشار یا اسلحہ یا ڈنڈا اٹھانے کی بات نہیں کی ہے۔ لیکن چونکہ جو کچھ پچھلے 3-4 سال میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہو چکا ہے، جس طرح 26 نومبر کا واقعہ آپ کے ذہن میں ہے، تو بہت سارے خدشات اس طرح سے ہیں۔ اسی لیے اس دفعہ پی ٹی آئی کی جو اسٹریٹجی تھی وہ ڈیفرنٹ تھی کہ وہ پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ روڈ بلاک کریں گے، ایک ڈیفرنٹ طریقے سے آئیں گے۔ لیکن آئیں گے تو تب وہاں پہ جو جنید اکبر ہیں انہوں نے اپنی کہانی سنا دی ہے۔ وہ کہتے ہیں بھائی ہمیں تو یہ بتایا نہیں گیا تھا کہ یہ مرزا افریدی جو بھی ہیں ان کے فارم ہاؤس پہ ہمیں لے جایا جا رہا ہے، ہمیں بتایا گیا تھا فارم ہاؤس ہے اور وہاں پہ جا کے میٹنگ کرنی ہے۔ تو وہ جو ان کو سینیٹر بنانے کا جو سارا یہ کھیل رچایا جا رہا تھا، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں نا، اب میرا خیال ہے کہ یہ سارے پتے جو ہیں وہ بالکل سامنے آ چکے ہیں۔ سب کو پتا ہے کہ 3-4 نام آپ انگلیوں پہ لے سکتے ہیں کہ جن کو عمران خان نے عزت بھی دی، رتبہ بھی دیا اور ان کو پوزیشن بھی ملی۔ لیکن اگر کوئی آستین کا سام بننا چاہے تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ بہرحال مراد سعید جیسے لوگ بھی موجود ہیں، یاسمین راشد جیسے لوگ بھی موجود ہیں، اس کے علاوہ بے شمار آپ نے دیکھا کہ جو لوگ شاہ محمود قریشی ہیں، اس طرح کے دیگر لوگ بھی جو ہیں جن کے نام میں اس وقت بھول رہا ہوں، وہ سب لوگ بھی ہیں اور وہ قربانیاں دے رہے ہیں اور سخت قربانیاں دے رہے ہیں۔ لیکن یہاں پہ کچھ لوگ ہیں وہ صرف بڑکیں لگاتے ہیں۔ لیکن عوام اتنی جاگ چکی ہے کہ اتنی چترول ہوئی ہے کہ اب پارٹی کے دیگر جو رہنما ہیں ان کو علی امین گنڈا پور کے بیان سے اپنے آپ کو علیحدہ کرنا پڑا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔